अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। दोस्तों कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक। नई ख़बरों के साथ आ गए आपके साथ। सर जी, पहले ना हम गज़ा की फ़लस्तीनियों की चीखें सुनते थे, हमारे कलेजे मुंह को आते थे, हमें दर्द महसूस होता था। हमें निहत्ते गज़ा के मुसलमानों के ऊपर जो हमले इसराइल कर रहा था, यकतरफा कार्रवाई हो रही थी, आगे से कोई जवाब नहीं हो रहा था, तो हम देखते थे और हमें दुख होता था, ऐसे आंखों में आंसू आ जाते थे। आज मकाफात अमल पूरा हुआ और आज वही दर्द के नाले, वही चीखें आज हम इसराइल की सुन रहे हैं। आज हम इसराइल की चीखें सुन रहे हैं कि किस तरीके से औरतें जो है ना वो चीख रही हैं, बच्चे भाग रहे हैं, बैंकर्स में जा रहे हैं, तबाहियाँ हुई हैं, आग लगी हुई है हर जगह। उन्होंने तल अबीब, कौन कौन से शहर हैं जी उनके, हैफा, तल अबीब, कैसरिया, तबाही फेर दिया ईरान के खैबर मिज़ाइलों ने और बदर मिज़ाइलों ने। ये होता है मकाफात अमल। ऐसे को तैसा इसराइली समझ रहे थे कि हम जनाब जैसे गज़ा पे हमला करते हैं ना तो आगे से कोई जवाब नहीं आता, या जैसे इंडिया समझता था कि हम पाकिस्तान पे हमला करेंगे आगे से क्या जवाब आएगा। जैसे एक फितने की बहन ने कहा भी था इंडिया आएगा, मारेगा थप्पड़ और ये चुप कर जाएंगे। ना ना ना, हुण ओ गल्लां नहीं रहियां। हुण जनाब अली ईंट का जवाब पत्थर से। और मैं आपको इधर बता दूं कि इस वक्त जो पाकिस्तान की मिसाइल टेक्नोलॉजी का डंका है ना, वो पूरी दुनिया में घूम रहा है। मैं अगर ये यकीन से कह रहा हूं कि पूरी दुनिया में इस वक्त मिसाइल टेक्नोलॉजी में पाकिस्तान नंबर 1 पे है, अमेरिका से भी आगे है टेक्नोलॉजी, मिसाइल टेक्नोलॉजी। चीन का मुझे नहीं पता, लेकिन मैं बाकी चीन के अलावा सारी दुनिया की आपको गारंटी दे सकता हूं कि पाकिस्तान में इतने बड़े बड़े मिसाइल हैं। आज एक जर्नल हमें बता रहा था कि अगर पाकिस्तान शाहीन 3 मिसाइल जो है ना, शाहीन 3, शाहीन है, शाहीन 1 है, शाहीन 2 है, शाहीन 3 का इधर से पाकिस्तान से हमला अगर हम इसराइल करें तो 11 मिनट में हमारा मिसाइल इसराइल को तबाह कर देगा, 11 मिनट में। और अगर वो हम उसके ऊपर कोई 100 मिसाइल गिरा दें शाहीन 3 के, तो वो शायद सफ़े हस्ती से मिट जाए इसराइल। इतना छोटा मुल्क है। और ख्वाजा आसिफ, तुझे सलाम ख्वाजा आसिफ। ख्वाजा आसिफ की तकरीर वाइट हाउस में सुनी जा रही है और वो अमेरिका कह रहा है कि इसराइल ने जो बयान दिया था ना कि ईरान के बाद पाकिस्तान की बारी है, अमेरिका कह रहा है सॉरी वो गलती हो गई है, गलती से नेतन्याहू इसराइल के वजीर आज़म का मुंह से नाम निकल गया है पाकिस्तान का। अच्छा, तो वो फिर तरदीद करे ना। आप अमेरिका क्यों करता है? इसराइल तरदीद करे कि मैंने गलती से पाकिस्तान का नाम लिया है। सरैकी में आपको एक गल सुनावा। आदन जी, सूंदी गां आई ते तकलीफ डांद नू थींदी पई आई। ये जेड़े समझ गए ना सर जी, वो करो। सूंदी गां पई आई ते तकलीफ डांद नू थींदी पई आई। ये बयान दिया है इसराइल ने और उसकी वजाहत कर रहा है अमेरिका। ये क्या कमाल है। और अमेरिका ने ये कहा है, अमेरिका भीगी बिल्ली बन गया है जी दोस्तों। अमेरिका ने कहा है मैं सुलह कराने के लिए तैयार हूं। उनको उम्मीद ही नहीं थी, जैसे इंडिया को उम्मीद नहीं थी ना पाकिस्तान से इसराइल को उम्मीद ही नहीं थी ईरान से कि आगे से वो इतना रिटेलिएट करेगा, इतना बड़ा हमला कर देगा
کہ ہماری اینٹ سے اینٹ بجا دے گا؟ 13 طیارے گرا چکے ہیں، 13، جو میں نے کہا تھا کہ وہ رات کو گرتے ہیں طیارے جی۔ کیوں گرتے ہیں؟ پاکستانی طیارے ایرانی حدود کے قریب بارڈر کے قریب گھوم رہے ہیں، اور پاکستان نے واضح کر دیا ہے، شہباز شریف صاحب نے بھی، کہ اگر اسرائیل نے کوئی ایٹمی دھماکہ کیا ایران کے اوپر تو پھر ہمارا ایٹم اسرائیل کے اوپر جائے گا۔ اس کے اوپر وہ معذرت کر رہا ہے امریکہ کہ نہیں تسی اے کام نہ کرو۔ امریکہ کو ہم نے بتا دیا ہے کہ اس وقت حکومت شہباز شریف کی ہے، نواز شریف کی ہے، اس وقت نچن والوں دی حکومت نہیں ہے کہ جو ٹھمکا لگا کے آتے ہیں، ان کی حکومت نہیں ہے۔ جو کہتا تھا کیا میں انڈیا سے جنگ کر دوں، اس کا ٹویٹر خاموش ہو گیا ہے نا۔ یہودیوں کے لیے کبھی بھی اس کے خلاف وہ استعمال نہیں کرے گا ٹویٹر۔ آئے نہ نکلے عمران، لوگ مانگ رہے ہیں، آئے۔ اگلی خبر جی آپ کو دیں۔ شہباز شریف نے، جیسے ہم نے پہلے افغانستان کے لیے رستے کھولے اور ان کے مہاجرین کو ویلکم کیا، آج بلوچستان کے گیٹ کھول دیے گئے، اور ایرانیوں کو کہا ہے کہ جتنے ایرانی ادھر آنا چاہے آئیں، بلوچستان میں آئیں۔ اور وہ ویڈیو وائرل ہو رہی ہے، 1-2 ویڈیو، کہ وہ وہاں سے لوگ آ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایران کے ساتھ مکمل کھڑے ہیں۔ جہاں بدر اور خیبر میزائل چلیں گے نا، وہاں ابدالی اور غوری اور شاہین اور فتح مند بھی چلیں گے۔ پتہ لگ گیا نا تانوں؟ ہاں جی، یہ بات ہے، یہ۔ اچھا جی، آگے آئیں جی، آگے خبر آئیں جی۔ الحمدللہ ٹرمپ کہتا ہے کہ میں امن معاہدے کے لیے تیار ہوں جی، میں امن معاہدہ کرانے کے لیے تیار ہوں۔ ہمیں پتہ ہے جب بھی انڈیا کو مار پڑی ہے وہ آگے ہے، جب اسرائیل کو مار پڑی ہے امریکہ آگے، لیکن امریکہ اس وقت پارٹی بنا ہوا ہے۔ امریکہ پہلے اپنی وضاحت تو کرے، معافی تو مانگے کہ میں نے جو بیان دیے ہیں ایران کے خلاف۔ ایران تو مذاکرات کر رہا تھا۔ آج ایک صحافی نے کوئی سوال کیا ایرانی پروفیسر سے کہ آپ نے جنگ کیوں کی؟ انہوں نے کہا جی شرم کرو، آپ سوال تو صحیح کرو، ایران مذاکرات نہیں کر رہا تھا۔ آج اتوار والے دن ایران کے مذاکرات جاری نہیں تھے آپ کے ساتھ، تو حملہ کس نے کیا ہے؟ جارے کو جارے کہو، جارے اوفینسو، ہاں جی اس کو کہو۔ سر جی تہران کے اوپر حملہ ہوا ہے، نو ڈاؤٹ۔ ایک جہاز کی وہ پیٹرول میں وہ ڈال رہے تھے جہاز، اس کو آ کے بم لگا ہے، اور وہ امام رضا کا جو مزار ہے اس کے قریب آپ کے بم پھٹا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ مذہبی مقامات پہ یہ فائرنگ کرتے ہیں، انڈیا نے بھی کی تھی، ٹھیک ہے۔ تو تہران پہ حملہ ہوا ہے نا، اس کا جواب ایران نے ایسا کرارا دیا ہے، یقین کرو کرارا جواب دیا ہے۔ یہ میرے بھی مسل کھڑے ہو گئے، دیکھیں یہ ایسا کرارا جواب دیا ہے کہ اس کو مدتوں یاد رہے گا۔ اپنے پیو دے کول گیا امریکہ دے کول کہ آ ساڈی صلح کرا، آ جاؤ صلح کراؤ ہماری۔ لیکن الحمدللہ پاکستان، دبئی، سعودیہ، قطر، ترکی، چین، یہ سب ایران کے ساتھ کھڑے ہیں نا، آپ بھی دیکھ رہے ہیں۔ تو ایران کی پوزیشن بہت اچھی ہے، ایران نے کرارا بدلہ لیا ہے، کڑاکے دار جواب دیا ہے، فی المثل کے ساتھ بالکل، اور اب انہوں نے کہا جی کہ ہم ان کو جاری رکھیں گے۔ امریکہ کہہ رہا ہے جی میں آپ کے ساتھ معافی مانگتا ہوں، معاہدہ کراتا ہوں، ٹھیک ہے نا۔ سوندی گاں آئی تے درد ڈاند نو تھیندی پئی آئی، ٹھیک ہے سر جی، تھینک یو، خدا حافظ، لو یو، اور سارے نال رابطے رہو، اور
गल करन वास्ते, पैगाम देने के लिए, फ़ोन पे बात करने के लिए व्हाट्सएप का जो नंबर है 03004725 पे राब्ता कायम करें। और हैप्पी फादर डे के हवाले से आज जो दोस्त अपने बेटे बेटियां अपने वालिदैन को याद कर रहे हैं, वालिद को कर रहे हैं, ये भी एक ब्लेसिंग है। हम कहते हैं ना जी वालिद का तो रोज़ दिन होता है, लेकिन ये भी ब्लेसिंग है। आपको पता है पूरी दुनिया में ये मनाया जाता है ना, तो दुनिया में कहीं वालिद का हिफाजत होती है, कहीं नहीं होती, कुछ होता है। तो आज मैं भी बेटे के साथ गया हूँ, खाना खाया है, वो भी ज़रा देखें, ये देखें। मेरा बेटा लो जी, ये लंका है ना, लंका इसका क्या नाम था है ना, और आपका कौन सा था? सिंगापुर। सिंगापुर का, ठीक। चलो ठीक, थैंक यू, मज़ा आएगा जी। हम लंच करने लगे हैं, लंच।